वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी काना मौजूदन क़ब्ल हुदूसिल अशिया व यबक़ा बअद फ़नाइल अशिया तफ़र्रद बिल अवलियति वल क़िदम व वसम कुल्ल शै मा अदाहु बिल फ़नाइ वल अदम कमा क़ाला अज़्ज़ा शानुहु कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहह व क़ाला कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व क़ाला ऐज़न कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम। आलाफ़ुत तहियते वस्सलाम अला सय्यिदिल अनाम ज़िर रुतबत वल इज़्ज़त वल मक़ाम अल्लज़ी मअरूफ़ुन फ़िस समावात बे अहमद व फ़िल अरदीना बे मुहम्मद। सुम्मा सलातो व सलामु अला अहले बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मअसूमीन अल मुंतजबीन अल गुर्रिल मयामीन वल्लअनु दाइमु अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफ़र्रक़ू। बिरादरान ईमानी, आज का खुतबा जुमुआ जो अल महदी सेंटर ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में दिया जा रहा है, इसका उन्वान सुखन है पाकिस्तान का मुतनाज़िआ सिलेबस या कंट्रोवर्शल करिकुलम। आजकल ममलकत खुदादाद पाकिस्तान में कोशिश ये हो रही है हुकूमत की तरफ से कि यकसां कौमी निसाब तश्कील दिया जाए, यानी सारे मकातिब फ़िक्र एक ही दीनियात पढ़ें। जो इस्लामिक स्टडीज़ का एक सब्जेक्ट होता है जो प्राइमरी से लेकर और फिर चला जाता है यूनिवर्सिटी लेवल तक, चाहिए रहे हैं अरबाब हल अक़द के एक ही किस्म का निसाब हो ताकि बकौल उनके फ़िरक़ावारियत से बचा जा सके। वहदत व इत्तिहाद की लड़ी में उम्मत को, मिल्लत को परोया जा सके। जहाँ तक ये नारा है, ये बहुत अच्छा नारा है। हम खुद वहदत व इत्तिहाद के कायल हैं, तालिब इल्मी के ज़माने से, और इंशाअल्लाह हमेशा रहेंगे। हमारे मराजे किराम, रहबर मुअज़्ज़म, इमाम राहिल, मराजे फ़ेली, मराजे मरहूमीन, आयात किराम, उलमाए इज़ाम, जितने भी हमारे शिया स्कूल ऑफ थाट के ज़िम्मेदार लोग हैं, वो फ़िरक़ावारियत को बिल्कुल पसंद नहीं करते। हम फ़िरक़ावारियत के बिल्कुल ख़िलाफ़ हैं और हम अपने बिरादरान व ख़ाहरान अहले सुन्नत के मुक़द्दसात का बदिलो जान एहतराम करते हैं। यही हमारे आइम्मा का भी हुक्म है, यही हमारे मराजे का भी इरशाद गिरामी है। बाज़ लोग हमें बिला वजह बदनाम करने के लिए, बाज़ मौलवी साहिबान, अल्लाह उनको हिदायत दे अगर हिदायत के काबिल हैं, वरना अल्लाह उनके शर से हम सब मुसलमानों को महफूज व मसून मामून रखे। मसलन हर दूसरे चौथे हफ्ते एक इशू खड़ा कर दिया जाता है। कभी कोई मौला अली के बारे में नऊज़ु बिल्लाह बोल रहा है, मौला अली के बारे में कि उन्होंने मुस्किर पी कर नमाज़ पढ़ाई, नऊज़ु बिल्लाह, और वो नमाज में भूल गए। कोई कहता है बीबी फ़ातिमा
ख़ता पर थी, नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह। कोई कभी कुछ कहता है, कभी तअद्दुद ज़िवाज इमाम हसन अलैहिस्सलाम की बात आ जाती है, कभी कोई कहता है कि नऊज़ु बिल्लाह इमाम हुसैन बैत कर लेते तो अच्छा था वगैरह। हमें मुसलसल टार्चर किया जाता है, मेंटली फिज़िकली भी हमें मारा जा रहा है। जब से पाकिस्तान बना है, ठेरी के वाक़या से लेकर आज हसनैन शाह के लाहौर में कत्ल तक, शिया कत्ल ही हो रहे हैं, शिया मारे ही जा रहे हैं, शियों को मुलाजमतों से महरूम ही किया जा रहा है। अब आइए ज़रा इस उन्वान के ऊपर आज थोड़ी सी बहस करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जब पाकिस्तान बना था, कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने, मोहम्मद अली जिन्ना ने जिस मुल्क को बनाया, उनके साथ और भी लोग थे, अकेले नहीं थे वो। अल्लामा इकबाल की फ़िक्र थी और ख़ुद कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बाबा कौम थे और उनके साथ उनकी पूरी टीम थी, शुरफा की, वफ़ादारों की, लर्नड लोगों की, पढ़े लिखे लोगों की। तय यही हुआ था कि हिंदुस्तान में क्योंकि हमारा इस्लामी आज़ादी के माहौल में रहकर अपनी प्रैक्टिस करना काइंड ऑफ इम्पॉसिबल बनता जा रहा है, लिहाजा एक ऐसा मुल्क हो जहाँ मुसलमान आज़ादी के साथ अपनी रसूम व रवाज को, अपने फ़राइज़ व नवाफिल को अंजाम दे सकें। तो इसमें कहीं भी ये नहीं कहा गया था कि इसमें किसी फ़िरक़े की बरतरी होगी या तफव्वुक़ होगा। कायद आज़म ख़ुद यही फरमाते थे और उनका यही नज़रिया था। अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में क्योंकि बाहर के मुल्कों से पैसा झोंका गया, लिटरेचर भेजा गया, वहाँ से मौलवी ग्रेजुएट करके भेजे गए, उन्होंने आकर हमारे मुल्क में हमेशा आग लगाई, रेडिकल एलिमेंट्स को पैदा किया, सुसाइडिंग यहाँ शुरू हुई और बदकिस्मती से हमारा मुल्क एक ज़माने में अल-कायदा का, तालिबान का, रेडिकल एलिमेंट्स का हब बन गया। बीच में ख़त्म भी हुआ, अब दोबारा दाइश, आइसिस, आइसिल, तालिबान, सिपाह सहाबा, लश्कर जंगवी, अल-कायदा दोबारा पाकिस्तान के अंदर मुत्तहिद हो रहे हैं और जबरी तौर पर अगवा किया जा रहा है, शियाने अली को टार्चर किया जा रहा है, कत्ल किया जा रहा है, चादर और चार दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ नहीं रहा है, इमाम बारगाहों के अंदर घुसकर अज़ियतें दी जा रही हैं, तौहीन की जा रही है। अब क्योंकि दोबारा एक रेडिकल एलिमेंट्स पाकिस्तान में तालिबान की हुकूमत के बाद ये चाह रहे हैं कि हब बनाएं, तो इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान ने भी ये सोचा बहुत अच्छा इक़दाम है, हम इसकी दाद देते हैं, इसको अप्रिशिएट करते हैं और इसके हम कायल हैं कि ऐसे होना चाहिए, बहुत अच्छी बात है। मगर अफसोस ये है क्योंकि हुकूमत पाकिस्तान के जो अरबाब हल व अक़्द हैं, माज़रत के साथ वो दीनी जो अप्रोच है उनकी बहुत पुअर है। मैं ये नहीं कहता कि वो जाहिल हैं या अनपढ़ हैं, मैं इतना ज़रूर कहता हूँ उनका लेवल वो नहीं है जो लेवल किसी डिसाइसिव पर्सनैलिटी का होना चाहिए। वो मेरे दोस्त थे अल्लामा तालिब जौहरी रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने एक बहुत अच्छा जुमला कहा था निश्तर पार्क में, बहुत पुरानी बात है। जब ज़िया के दौर में ज़िया इस्लाम नाफिज करने लगा तो क़िबला मरहूम ने फरमाया था कि हाथी आ गया अंधों के हाथ में, हाथी तो पूछा, अंधों से पूछा, दो चार अंधे थे, हाथी कैसा था? जिसके हाथ में कुहान आई उसने कुहान जैसा बताया, जिसके हाथ में टांग आई उसने टांग जैसा बताया, जिसके हाथ में पाँव आया पाँव जैसा, जिसके हाथ में पीठ आई। तो असल बात यह है, ईवान के हमारे जो भाई बहन हैं बड़े मोहतरम हैं, सेलेक्टिव इलेक्टिव ज़ाहिर है कि इलेक्ट होकर वो लोग आते हैं, हम उनका एहतराम करते हैं, मगर वो इल्मी और दीनी एतबार से वो अप्रोच नहीं रखते कि वो कोई फ़ैसला करे कि ये हक़ है और ये बातिल है। बाज़ औक़ात तो आपने देखा ही है, बेचारे सूरह इखलास नहीं पढ़ सकते, मिनिस्टर, वज़ीर, वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार, और सूरह इखलास नहीं आती, सूरह कौसर नहीं आती, सूरह फातिहा नहीं आता, सूरह
کوئی صورت نہیں آتی، خاص طور پہ کلمہ نہیں آتا، کلمہ شہادت ان سے پوچھ لیں۔ لہذا حکومت پاکستان کو چاہیے تھا وہ علماء کی میٹنگ بلا کر، علماء کا اجتماع بلا کر سارے مکاتب فکر کی جو ترجیحات ہیں، اعتراضات ہیں، ان کو سامنے رکھتے اور یکساں نصاب بناتے۔ ایسے لگ رہا ہے کہ نصاب کمیٹی میں کچھ ایسے متعصب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کہ جو صرف شیعوں سے ہی نہیں، اہل سنت سے بھی زیادتی کر رہے ہیں۔ مثلا اہل سنت کے امام شافعی خود کہتے ہیں کفاکم من عظیم القدر انکم من لم یصلی علیکم لا صلاۃ لہ۔ وہ فرماتے ہیں کہ نماز میں صرف اہل بیت پر درود ہے، کسی اور پہ نہیں ہے۔ اہل بیت پہ درود نہ بھیجیں، یعنی حضور اور اہل بیت پہ تو نماز ہی نہیں ہے۔ اب ایک نئی چیز آ گئی کہ اصحاب پہ بھی درود بھیجا جائے، یہ تو خود اہل سنت کو بھی قابل قبول نہیں ہے۔ اہل سنت کا جو اسکول آف تھاٹ ہے، معظم اہل سنت وہ اس کے ہی مخالف ہیں۔ پھر خواہ مخواہ انہوں نے ایک کنٹروورسی پیدا کی کہ حضرت علی علیہ السلام جو 84 جنگوں کے فاتح ہیں، ہم دیکھتے ہیں پرائمری کے نصاب میں جنگ بدر کا ذکر ہے، فاتح بدر کا ذکر نہیں، احد کا ذکر ہے، فاتح احد صاحب ذوالفقار کا تذکرہ نہیں ہے، وہاں پر حنین کا ذکر ہے، فاتح حنین کا تذکرہ نہیں ہے، خندق کا تذکرہ ہے، کل ایمان کا ہی ذکر نہیں ہے، خیبر کا تردن للباب ہے، وہ بھی کوئی یعنی وہ ہستی جو اسلام کے جرنیل اعظم ہیں، ان کا دینیات میں بچوں کو نہ پڑھایا جانا، یہ کیا سبق دیا جا رہا ہے کہ وہ جو ریڈیکل عناصر نصاب کمیٹی میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ اس ملک میں پھر سے فرقہ واریت بڑھانا چاہتے ہیں، دہشت گردی۔ ہمیں یاد ہے ہم جوان تھے جب، اس وقت حکومت نے ہماری الگ دینیات منظور کر لی تھی، وہی ٹھیک تھی، وہ چل رہی تھی، اس کو کیوں دوبارہ ختم کیا جا رہا ہے؟ اگر آپ کے اندر اتنی کیپیسٹی نہیں، کیپیبلٹی نہیں ہے، صلاحیت نہیں ہے کہ آپ قوم کو متحد کر سکیں، آپ دائیں بائیں لڑک جاتے ہیں، تو پھر وہی رہنے دیں کہ سنی سنیوں کی دینیات پڑھیں، شیعہ شیعوں کی دینیات پڑھیں، زبردستی امپوز نہ کیا جائے۔ جیسے مشہور ہے کہ اپنے عقیدوں کو چھوڑو مت، دوسرے کے عقیدے کو چھیڑو مت۔ تو اب یہ جو اس وقت پاکستان میں انتہائی گھمبیر صورتحال پیدا ہو چکی ہے، اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ایک بزرگ ہیں، بہت ہی مجتہد بھی ہیں، فقیہ بھی ہیں، حضرت آیت اللہ العظمیٰ حافظ سید ریاض حسین نجفی صاحب قبلہ، جو یہاں بھی آ چکے ہیں، المہدی میں کئی مرتبہ تشریف لا چکے ہیں، آپ میں سے اکثر لوگ ان کی زیارت بھی کر چکے ہیں۔ وہ ہمارے مرشد اور ہمارے بزرگوار پچھلے خطبہ جمعہ میں کچھ وضاحتیں فرماتے ہیں کہ سارے اصحاب ایک جیسے نہیں ہیں۔ پھر میں نے آگے وضاحت کی، سورہ منافقون جو نازل ہوا ہے وہ بہکے ہوئے اصحاب کے لیے ہی تو نازل ہوا ہے۔ جو مسجد زرار ہے وہ بہکے ہوئے اصحاب ہی نے تو بنائی تھی۔ حضور نے جو جنازہ نہیں پڑھایا عبید اللہ ابن ابی کا، وہ بہکا ہوا صحابی ہی تو تھا جو منافق ہو گیا۔ اب آپ خود بتائیں کہ جب حضور کے دور میں منافق آ گئے اور منافقوں سے حضور بھی برات کر رہے ہیں، اللہ بھی برات، یہ صرف مشرکین سے برات نہیں ہے بلکہ منافقین سے بھی برات ہے۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس مسجد کو گرانے کا حکم دیا اللہ نے جو منافقین نے بنائی تھی، جس سے نقصان ہو رہا تھا۔ تو یہ ایک اچھی تعبیر اور توجیہ تشریح ہمارے بزرگوار نے دی۔ اس پر آ کر ایک فرقہ پرست مولوی کہتا ہے کہ شیعہ کافر ہیں، نعوذ باللہ، شیعہ اڈلٹری کو جائز سمجھتے ہیں، شیعہ جھوٹ بولنے کو جائز سمجھتے ہیں، شیعہ کے مذہب میں ضروری ہے اصحاب اور ازواج پر لعنت کرنا۔ تو میں بالکل کلیئر کر رہا ہوں، یہ مولوی صاحب بہت ہی جاہل آدمی ہے، نام تک اپنا نہیں انہوں نے لکھا، اتنے ڈرپوک اور بزدل ہیں۔ ہم ہیں الحمدللہ، ہمارا نام آتا ہے، بے شک ہم سے کوئی بات کرے نہ شیعیان علی اصحاب اور ازواج پر لعنت کرتے ہیں۔ یہ کان کھول کے سن لیں، حکومت والے بھی، دیگر حکومت والے، یہ ہم ڈر سے نہیں کہہ رہے، خوف سے نہیں کہہ رہے، امریکہ میں تو کوئی خوف نہیں ہے نا، آپ کو پتہ ہے، یہ ہم اپنے عقیدے کی بات کر رہے ہیں۔ ہمارا نظریہ یہ ہے، ہمارا مذہب یہ ہے، ہمارے ائمہ اطہار نے ہمیں محبت سکھائی ہے، نفرت نہیں سکھائی ہے۔ ہم دوسروں کے خداؤں کو برا بھلا نہیں کہتے ہیں۔ ہم اصحاب، یاد رکھیے،
लानत में, बराअत में और गाली में फ़र्क है। सब तो बिल्कुल जायज़ ही नहीं, गाली हमारे मज़हब में, शिया मज़हब में बिल्कुल जायज़ नहीं। और असहाब और अज़वाज पर हम क्यों लानत करेंगे? हम उन पे लानत करते हैं जो सूरह मुनाफिकून वाले हैं। आप बताइए, क्या आप उनके लिए दुरूद पढ़ेंगे? जो मुनाफिकून वाले हैं, जो ज़िरार वाले हैं, उबैदुल्लाह इब्न उबई का जनाजा हुजूर को पढ़ाने से मना कर दिया गया, क्या आप उसके लिए दुरूद पढ़ेंगे? नऊज़ु बिल्लाह। वो जो हुजूर को छोड़कर चले गए, जिन्होंने हुजूर के लिए बदनामी का सबब किया, जो हुजूर जो स्पाई बन गए, जो जासूस बन गए, उनको कैसे कंपेयर किया जाए अहले बैत रसूल के साथ? जो उम्मत है उसमें बहकने के चांसेस हैं, और जो अहले बैत हैं वो आय तत्हीर के मिस्ताक हैं, आय मुबाहला के मिस्ताक हैं। सूरह दहर उनके लिए आया है, मवद्दत कुर्बा वाली आयत के लिए आई है, व आते ज़ल कुर्बा हक्का की आयत आई है, वो मिस्ताक सूरतुल कौसर है, वो मासूम है, वो इनफेलेबल है, उनसे ख़ता का इम्कान नहीं है। हमारे किबला ने सिर्फ इतना कहा था, और ये साहब आए, इन्होंने हमारे यहाँ कोई अडल्ट्री जायज़ नहीं है। हमारा अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा सख्त मज़हब है, गैरत का मज़हब है हमारा शियों का मज़हब। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ बिल्कुल कोई अडल्ट्री जायज़ नहीं है, ये हम पर तोहमत है। झूठ हमारे यहाँ बिल्कुल जायज़ नहीं है, हम झूठ से परहेज़ करते हैं, हम सच्चों के मानने वाले हैं। बाकी एक साहब अपने हमारे बेचारे वो दस्तार बरसर, वो अब आज उन्होंने खुतबा दिया है बेचारों ने, अल्लाह उनको भी हिदायत करे। थोड़ा सा सब्री आदमी कर लेता है। आप देखते नहीं मैं कितना सब्र करता हूँ, 3-3, 4-4 साल तक लोग मुझे नामूस की गालियाँ देते हैं, मैं बिल्कुल सब्र करता हूँ, मैं बोलता तक भी नहीं हूँ। ख़ास तौर पे जो नाम के भी अपने आप को शिया कहते हैं, हमें अपने एक दूसरे के ख़िलाफ़ बोलना नहीं चाहिए एक दूसरे। अब उन्होंने आकर आज फरमा दिया कि जी वो जो किबला साहब हैं उन्होंने गलत कहा है। न तो किसी भी शिया आलिम ने इस निसाब पर, कुरिकुलम पर, सिलेबस पर दस्तखत किए हैं, न किसी शिया आलिम ने रज़ायत का इजहार किया है, न कोई शिया आलिम पहले लिख के दे आया है और बाद में मुकर गया। ये बिल्कुल झूठ है, ऐसी कोई बात नहीं। हमारे उलमा जो वफाकी इदारों में हैं या सूबाई इदारों में, वो बड़े मुतदय्यन हैं, वो बड़े नेक हैं, हमारे अपने दोस्त हैं, अजीज़ हैं, बुज़ुर्ग हैं। कोई ऐसा नहीं है, न इस्लामी नज़रियाती कौंसिल में कोई ऐसा शिया आलिम है जो बिकाऊ माल हो, ना उलमा बोर्ड के अंदर कोई ऐसा शिया है जो बिकाऊ माल हो, ना निसाब के अंदर इक्का दुक्का जो शिया है वो कोई बिकाऊ माल है, और ना ही दीगर जो इदारे हैं, जितने भी इदारे बने हुए हैं। अभी रहमतुल्लिल आलमीन की एक अम्बेसी बन रही है, सफारत बन रही है, उसमें भी अगर लिया गया इक्का दुक्का, हमारे एक शागिर्द अजीज़ आए हैं, अभी कन्फर्म नहीं हुए, तो इंशाल्लाह हमारा कोई बंदा बिकाऊ नहीं है। ये खुदारा इस चीज़ को ज़रा समझने की कोशिश कीजिए कि हमारे उलमा ये कह रहे हैं कि आप मजबूर न करें तलबा को, दीनियात वालों को, कि वो जो दुरूद भेजें अहले बैत के साथ असहाब पर भी दुरूद भेजें, इसको मजबूर न करें। इसलिए कि दुरूद कुरानी नस के मुताबिक उस पे होता है जो कुल्लुना मुहम्मद का मिस्दाक हो। इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। जो वक्त का मुहम्मद है उस पर दुरूद होगा। क्या सारे असहाब वक्त के मोहम्मद बन सकते हैं? हमारे जो 14 के 14 हैं उनको हम अव्वलुना मोहम्मद, हम ही नहीं हमारे भाइयों ने भी लिखा है औसतुना मोहम्मद, कुल्लुना मोहम्मद के मिस्दाक आखिरुना मोहम्मद का मिस्दाक जानते हैं। दलील ये है कि जो आखिरी मोहम्मद आएगा, अगर वो मोहम्मद ना होता तो एक नबी रूहुल्लाह ईसा जैसा उसके पीछे नमाज कैसे पढ़ता? ये इस बात की दलील है कि वो मोहम्मद वक्त है कि जब महदी को नमाज नहीं पढ़ा सकते ईसा दौरान, तो फिर कोई और बंदा महदी के जद मोहम्मद मुस्तफ़ा को कैसे नमाज पढ़ा सकता है? ये छोटा सा मुख्तसर सा जो सिलसिला गुफ्तगू था मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ कर दिया है। मैं फिर समअप कर रहा हूँ, शिया यान अली ऐसे मुतनाज़ा कंट्रोवर्शल सिलेबस या करिकुलम को बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करेंगे कि जिसमें शियान अली के हुकूक़ को पामाल किया जाता हो या अहले बैत के हुकूक़ को पामाल किया जाता हो, जिसमें बीबी पाक का तज़किरा ना हो, हसन व हुसैन अलैहिस्सलाम का तज़किरा ना हो, जिसमें आइम्मा का ख़ास तौर पे इन हस्तियों का
पंजतन पाक का तो ज़िक्र होना चाहिए, जंगों के हीरोज़ का ज़िक्र होना चाहिए, अहम जो इवेंट्स हैं उनमें इन्वॉल्वमेंट है बड़ी अहले बैत इस्मत व तहारत की। करबला को कौन नहीं जानता। अजीब ये यकसां कौमी निसाब बन रहा है जिसमें करबला का भी जिक्र नहीं है। अगर आप करबला का भी जिक्र नहीं कर रहे हैं तो फिर आप कौन सी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। ये मुख्तसर खुतबा है मगर इंशाअल्लाह ये काफ़ी होगा। मुझे उम्मीद है हुकूमत पाकिस्तान होश के नाखून लेगी और इस तरीके से डिक्टेटरशिप नहीं करेगी। जो डिक्टेटरशिप ज़ियाउल हक ने शुरू की थी वो फेल हो गई थी और हम इसको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे। अल्लाह ताला हुकूमत को तौफीक दे कि वो सही रास्ते पे चले और तमाम फ़िरक़ों के हुकूक़ को मलहूज़ ख़ातिर रखते हुए सिलेबस नाफिज करे ताकि बचपन ही से बच्चों को डीरेल और मिसट्रैक न किया जाए बल्कि उनको अपने अपने मज़हब पे भी चलाया जाए और यूनिटी और इत्तेहाद का भी दर्स दिया जाए। अस्सलातु वस्सलाम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल अस्र इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र इल्ला लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहात व तवासौ बिल हक़्क़ व तवासौ बिस सब्र। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरु नासिरिन व मुईन। अल्हम्दुलिल्लाहि अहलिही वस्सलातु अला अहलिहा अम्मा बअदु तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। क़ब्ल अज़ इन के मंदर खुतबा दोम वारिद बेशम बहस तौबा रब बکنم من یک مختصر سیری مختصر راجع به خطبه اول عرض میکنم. خطبه اول امروز ما در راجع به اون نصاب بود کتاب هایی که برای دینیات شریعت از مدارس ابتدایی و ثانوی آماده میشن. اینا میخوان در پاکستان شیعیان علی را محروم کنند از تعلیماتشون. مثلا در نصاب اسم مولا علی نه آوردن، اسم بی بی فاطمه نه آمده، اسم حسن و حسین نیست، اسم اهل بیت نیست. خیبر را ذکر میکنند، فاتح خیبر را فراموش میکنند. احد را ذکر میکنند، کسی که ذوالفقار گرفته او را فراموش میکنند. اینها کل کفر را یاد دارند، کل ایمان را فراموش میکنند. اینها خیبر را میدونند اما فاتح خیبر را فراموش میکنند. حتی کربلا را نه نوشتند. ما شیعیان علی این چنین نصاب را مسترد میکنیم، قبول نمیکنیم و من از تمام تشیع عرض میکنم از علما و زعما که وحدت داشته باشند، ما بین خودشون افتراق و تفریق نکنن. یکی از بزرگان ما، یکی از مجتهدین ما یه توضیحاتی داده در جمعه قبل اما متاسفانه بعض مردم آمدن شیعه را کافر میگن، شیعه ها را کافر میگن شیعه این میکنن اون میکنن، لعن میکنن، شیعه سب میدن. هیچ شیعه سب نمیده. ما به یزید هم سب و شتم نمی کنیم، کجا برسه که به اصحاب و ازواج بکنیم. ما فقط میگیم که اون کسانی که منافق بودن، که منافقون برای اونا اومده و آیاتی سوره براعت داره، اونایی که فرار کردند از تبوک اونها را که رجس میگه قرآن، ما اونها را نمیتونیم شامل در درود بکنیم. صلوات بر کسانی است که یا پیغمبر باشه یا مثل پیغمبر باشه در عصمت. این 14 تا محمدن و دلیل این است که وقتی که محمد آخر میاد پشت سر او حضرت عیسی نماز میخونه. عیسی جلوی مهدی نمیاد، مهدی جلوی عیسی میاد. این دلیل بر اینه که صلوات باید بر اینها باشد، صلوات بر پیامبران باشد، بر معصومین باشد، نه اینکه صلوات برای کسانی باشد که مصداق منافقین مثلا.
اینو ما گفتیم در خطبه اول و امیدوارم که دولت پاکستان هوش کنه و اینطور مظالم نکنه که انشاءالله ما ایرا تحمل نخواهیم داشت و ما نمیذاریم که اینها ما مجبور بکنن و کشت و کشتاری که در پاکستان شروع شده من کندم میکنم و دولت را میگم که دولت باید جلوی این کسانی که کشت و کشتار میکنن جلوی اینها را بگیره، سلاح از اینها بگیره، از بیرون پول میارن این پولها را ساکت کنه و منع کنه و الا دوباره کشور ما مثل 80 و 90 میشه. خدا انشاءالله کشور ما را محفوظ نگاه دارد و تمام مسلمان را تمام کشورها را انشاءاللہ خدا محفوظ نگاه دارد. میرے بھائیو، یہ آج کا جو مختصر خطبہ ہے اس میں میں ہمیشہ آپ جانتے ہیں کہ ایک نہ ایک وائرس کا میں ذکر کرتا ہوں. آج جس وائرس کا میں ذکر کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ہم لوگ دوسروں کے معاملات میں بہت دخل اندازی کرتے ہیں. مثلا میں نے دیکھا ہے ہر دوسرا ہمارا بھائی، ہر دوسری ہماری بہن عالم بننے کی کوشش کریں گے. یا تو پھر آپ قربانی دیجئے، جس طرح ہم غریبوں نے قربانی دی، آپ بن جائیے، مولانا بن جائیے، پھر اپنی بے شک رائے دیجئے گا. اگر آپ نہیں بنے تو جس طرح ہم آپ کے فیلڈ میں، آپ سیکیورٹی میں ہیں، ہم نے آپ کو کبھی سیکیورٹی کی ڈکٹیشن نہیں دی. آپ ڈاکٹر ہیں، ہم نے کبھی نہیں کہا کہ یوں دوائی لکھا کریں، یوں نہ لکھا. آپ اٹارنی ہیں، لائر ہیں، وکیل ہیں، ہم نے آپ کو کبھی نہیں کہا کہ یوں کریں یوں نہ کریں. تو جب ہم آپ کے امور میں مداخلت نہیں کر رہے تو آپ سے درخواست ہے، آپ سے مراد آپ نہیں ہے، یہ آپ وہی انگلش والا یو ہے، یہ آپ ناراض نہ ہو جانا، یہ آپ سے مراد یعنی جو بھی اپنے آپ کو یوں محسوس کرتا ہے یہ اچھی بات نہیں ہے. مثلا ابھی حال ہی میں کسی صاحب نے کسی گروپ میں ایک فتویٰ داغا کہ فجر کی نماز کے بعد نماز وحشت قبر پڑھ لیں. اللہ کے بندو، آپ کو پتہ نہیں ہے جن چیزوں کا تو آپ نہ کریں، ان کو علماء پہ چھوڑ دیں، بیچاروں پہ. کچھ علماء کو بھی کام کرنے دیں، جیسے نماز پڑھانا ہے، جمعہ پڑھانا ہے، قرآن پڑھانا ہے، ٹھیک ہے. اگر آپ کوالیفائی ہو جائیں تو بے شک پڑھائیں، کوئی حرج نہیں. اس طرح مہربانی کر کے دوسروں کے کام میں مداخلت نہ کریں، اس میں نقصان ہوتا ہے، اس میں آپ کی اپنی آئیڈینٹی کو بھی نقصان پہنچتا ہے اور آپ کی توجہ ہٹ جاتی ہے. یقین کریں، میں اگر خطبے پر توجہ کی بجائے یا درس خارج پڑھاتا ہوں اس پہ توجہ دینے کی بجائے درس اخلاق پڑھاتا ہوں، درس قرآن پڑھاتا ہوں، دیگر دروس پڑھاتا ہوں، اگر میں ان پر توجہ دینے کی بجائے مجلس و محفل پڑھتا ہوں، ان پر توجہ دینے کے بجائے نکاح و طلاق میں پڑھتا ہوں، جنازہ پڑھتا ہوں، تلقین پڑھتا ہوں، میں اگر آپ کے امور میں مداخلت کرنا شروع کر دوں تو مجلسوں میں بھولنا شروع کر دوں گا، محفلوں میں بھولنا شروع کر دوں گا، تلقین میں بھول جاؤں گا، جنازے میں بھول جاؤں گا. مجھے چاہیے میں اپنی ٹیریٹری میں رہوں اور بھائیوں کو چاہیے، بہنوں کو چاہیے وہ اپنی ٹیریٹری میں رہیں. علماء اس لیے ہوتے ہیں، آپ کی خدمت کرنے کے لیے ہوتے ہیں، ان سے استفادہ کیجئے اور خود سے ایسے فتوے مت دیجئے کہ جو کل نقصان کا سبب بن سکتے ہیں. آپ کو بھی نصیحت کر رہا ہوں، اپنے آپ کو بھی کر رہا ہوں. ہم سب کا فرض ہے کہ دوسرے کی ٹیریٹری میں ہم مداخلت نہ کریں. اس سے بہت آپ ریلیکس ہو جائیں گے، بالکل مطمئن ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور اپنی اپنی حدود سمجھ کر، اپنے حدود میں رہ کر دین مبین کی اور اپنی فیملیز کی، اپنے بھائی بہنوں کی خدمت کی، دین کی، اسلام کی، مراکز کی، مساجد کی خدمت کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ مریضوں کو شفا دے، مرحومین کی مغفرت فرمائے، بے روزگاروں کو روزگار دے، جن کی شادیاں نہیں ہوئیں اللہ تعالیٰ ان کی شادیوں کے اہتمام فرمائے. رجب کی عبادتوں، رجب کے روزوں کی، رجب کی نمازوں کی اللہ ہمیں توفیق دے. رجب کے ایونٹس کو منانے کی اللہ ہمیں توفیق خیر نصیب فرمائے. جس نے بھی المہدی کے لیے تھوڑا بہت کبھی بھی دام درہم سخن قدم تعاون کیا ہے، اللہ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور شرف قبولیت عطا فرمائے. الصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد وعلی امام المسلمین وقائد الغر المحجلین علی بن ابی طالب وعلی سیدۃ نساء العالمین
وبضعة رسول خاتم النبيين فاطمة بنت محمد والحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الحجة القائم المهدي اللهم عجل لنا فرجه وسهل لنا مخرجه واكحلنا زلنا بنظرة منا إليه وجعلنا من المستشهدين بين يديه. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.